عمر دیاں باہواں پین پیچھا نو الیریاں صافے دے نال گانڈین کس کے مار دین چوک مدینے والے احمد سردار دین اپنے ویر نو پکڑ لیا قیدی بنا لے قیدیاں والا انداز بنا لیا میرے نبی کریم دی طرف جا رہے ہیں جدوں میرے نبی کریم نے ویکھیا ہے میرے نبی دے کلیجے اندر ٹھن پہ گئی کیونکہ اللہ نے میرے محبوب دی دعا نو قبول کر لیا اوے جگاں دے پیر اٹھ کے سینے نال لا لیا جگاں دے پیر اٹھ کے اوے جگاں دے پیر اٹھ کے سینے نال لا لیا تمہیں میرے عمر دی سیرت نو اپنے سینے نال لا لا میرے عمر دے پیار نو اپنے سینے نال لا لا میرے عمر دی محبت نو اپنے دل اندر بٹھا لا عمر کون ہے جدے بارے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے او عمر سن لام لا نبی آبادی میرے بعد نبی کوئی نہیں ہونا آپ فرماندے نے لو کان نبی عبادی لکان عمر بن الخطاب پیارے نبی فرماندے نے او لوگو سن لو میرے تو بعد ہونا دنیا اندر نبی نہیں آنا جے میرے اللہ نے اگر کسے نو نبی بنانا ہوندا خطاب دے بیٹے عمر نو میرا اللہ نبی بنا دیندا کنا مقام عمر فاروق دا کون عمر فاروق ہے ایک دن کہندے نے حضرت میرا دل کردا ہے کہ ساڈیاں بیبیاں نو با پردہ ہونا چاہیدا ہے جویں کافراں دیاں بیبیاں بغیر پردے دے بازاراں اندر نکلدیاں نے ساڈیاں بیبیاں نو نہیں نکلنا چاہیدا اللہ فرماندے نے یا ایھا النبی یا ایھا النبی قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما واہ عمر صدقے جاواں میں تیری عظمت صدقے جاواں عمر فاروق دی رائے نو اللہ نے اینا پسند کیتا اللہ نے آسماناں تو قرآن پاک نو نازل کر کے میری عمر دی رائے دے مطابق اے حکم فرما دیتا اے میرے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قل لأزواجک وبناتک ونساء المؤمنین اپنیاں بیویاں نو کہہ دیو اپنیاں بیٹیاں نو کہہ دیو مسلماناں دیاں عورتاں نو کہہ دیو یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین وکان اللہ غفورا رحیم آج تو بعد پردہ کر لین عمر دا فیصلہ میرے اللہ دا فیصلہ عمر دی رائے اللہ دا قرآن بن جاندہ ہے اوے جگاں دے پیر اٹھ کے سینے نال لا لیا اوے بد نصیبہ تمہیں میرے عمر دی سیرت نو سینے نال لا لا اوے جگاں دے پیر اٹھ کے سینے نال لا لیا دشمن پرانے تائیں مرید بنا لیا گوڑے نال گوڑا لا کے کول بٹھا لیا عمر نو
नू चौधर मिल गई, उमर नू चौधर मिल गई आली दरबार दी, चौक मदीने वाले अहमद मुख्तार दी। कौन? उमर रजी अल्लाह ताला कुरान नू सुनिया काबातुल्ला दी अंदर ते कलेजा नरम होया, फिर अपनी भैन दे कोलों सुनदा है ते मेरे नबी दा कलमा पढ़ के उमर मुसलमान हो जाते ने। प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, ओ लोगो सुन लो, मेरा उमर ऐसा उमर, मेरे उमर नू अल्लाह ने इन्नी इज्जत नाल नवाजिया है। मेरा उमर जिस गली विचों गुजर जाता है शैतान गली छड़ के नस जाता है। और शैतान नू उमर को बड़ी तकलीफ है, शैतान नू मेरी उमर तो बड़ी तकलीफ है। शैतान मेरे उमर नू वेख के सड़ जाता है, शैतान मेरे उमर दा नाम सुन के जल जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर तू जिस रस्तियों गुजर जाए शैतान रास्ता छोड़ के नस जाता है। पता है चलिया जिन्होंने उमर चंगा नहीं लगता वो आप ही फैसला कर लें, मैं तो फिर भी प्यार की दावत दिया। ए फरमाने मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप फरमाते नहीं, उमर मैं जन्नत अंदर गया, एक महल वेख्या बड़ा ही सोहना, अल्लाह तुहाडे सारियां दे अपनी जन्नत अंदर सोने दे महल बनाए। सोना बड़ा महंगा है, कई ना सोने की महंगाई तो वजह तू शादी कैंसल कर चुके हैं, कहते सोना ही बड़ा महंगा है शादी नहीं करनी। भला दसो कि शादी सोने नाल हुंदी है? शादियां करो मुहर्रम अंदर भी सफर अंदर भी। प्यारे नबी फरमाते ने, मैं जन्नत अंदर गया ते मैनू महल नजर आया बड़ा ही सोहना। आप फरमाते ने, मैं जबरील नू पूछया, जबरील एडा प्यारा महल किदे वास्ते बनाया गया है? हजरत जी तुहाडे मुरीद उमर फारूक वास्ते। हजरत किन्ने खुश होए होने, और जदों मेरे नबी ने उमर फारूक नू दसिया होएगा मेरा उमर कितना राजी होया होएगा। आप फरमाने ने, उमर मैं पूछया, जबरील ने दसिया सरकार है तुहाडे मुरीद। मैं मुरीद भी कमा ठीक है, मैं मुराद भी कमा तो ठीक है। अबू बकर सदीक आए, कह जो रजी अल्लाह ताला, मेरे नबी दे कोल आए मुरीद बन के, मेरे उस्मान आए ते मुरीद बन के, अली आए मुरीद बन के, उमर आए मुराद बन के। मुराद ही मंगी जाती ना, नेक मुराद अल्लाह उमर दे दे, अल्लाह उमर दे। कितनियां दुआवां मेरे नबी, और मेरे नबी दी मुराद ही उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु। आप फरमाते ने, मैं पूछया किदा? जवाब मिलिया उमर फारूक दाए रजी अल्लाह ताला अन्हु। आप फरमाते ने, मेरे दिल अंदर आया ये एडी प्यारी कोठी जिन्हों बाहरों वेख के बंदा नहीं रह सकता, ते अंदरों कितनी प्यारी होएगी। मैं झाती मार के वेखा कि अंदर कैसा काम होया है। आप फरमाते ने, जब मैं पहला कदम रखन लगा तो मैनू अंदरों इंज महसूस होया जिमें कोई बीबी चल रही है, यानी उमर फारूक दी हूर चल रही है। आप फरमाते ने, उमर मैनू तेरी गैरत याद आ गई, मैं पीछे मुड़ गया। और कई बंदे बड़े गैरतमंद होंगे ने, कई बड़े गैरतमंद होंगे ने, गयूर होंगे ने, और कई बड़े बेगैरत होंगे ने, दयूस होंगे ने। दुआ करो अल्लाह सानू गैरतमंद गयूर बनने की तौफीक नसीब है। और केड़ा मजहब है दुनिया अंदर जिथे बीबियां भी मर्द भी सारे कट्टे फुटपाथां दे पे होंगे? किथे गई गैरत? इस्लाम दीन गैरत का नाम है, बेगैरती का नाम नहीं। और यहो जे जलसियां नू और जलूसां नू की करना है जिथे बीबियां भी फुटपाथां दे पईयां ने ते मर्द भी उत्थे ही पए ने।
آپ فرماتے نہیں عمر بعض کام نا زد دی بنیاد تے کیتے جاندے نے، زد دی بنیاد۔ مثال دے طور تے ایک بندہ سمجھدا ہے کہ ننگے سر نماز ہو جاندی ہے، ایک بندہ سمجھدا ہے کہ ننگے